मुश्किल वक़्त में मज़बूत कैसे रहें। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। यहाँ पे जनाब डीप क्लीनिंग हो रही थी। फ्रिज को काफ़ी दिनों से मैंने साफ़ नहीं किया था, तो ये यहाँ आप देख सकते हैं, ये विंडो के सामने पड़ा हुआ है। इस वजह से इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डस्ट आई हुई थी, तो मैंने कहा फ्रिज की डीप क्लीनिंग करते हैं और आप लोगों से टॉपिक भी डिस्कस करते हैं। मुझे उम्मीद है आप लोगों को आज का टॉपिक भी बहुत पसंद आएगा। जैसा कि स्टार्ट में आपने सुना कि मुश्किल वक़्त में मज़बूत कैसे रहें। देखिए, मुश्किल टाइम हर इंसान पे आता है, ये पार्ट ऑफ लाइफ है। जो इंसान ज़िंदा है वो मुश्किलात से गुज़रता है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मुश्किल वक़्त में अपने आप को मज़बूत कैसे करना है। तो आज की वीडियो को कंप्लीट सुनिएगा। तो जनाब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि मुश्किल वक़्त में मज़बूत कैसे रहना है। कभी ऐसा वक़्त आता है जब हम सब कुछ खो देते हैं, सब कुछ बिखर जाता है, दोस्त दूर हो जाते हैं, ख्वाब टूट जाते हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं, दिल टूट जाता है। यही वो लम्हा होता है जब ज़िंदगी तुमसे सवाल करती है, क्या तुम हार मानोगे या मज़बूत बनोगे। हमेशा याद रखें कि मुश्किल वक़्त कमज़ोर नहीं, मज़बूत बनाता है। मुश्किल वक़्त दरअसल तुम्हें बनाने आता है, तोड़ने नहीं। ये तुम्हें परखता है, तुम्हारी असल ताकत सामने लाता है। जो लोग हिम्मत नहीं हारते वही कामयाब होते हैं। मुश्किल वक़्त हमेशा के लिए नहीं रहता, लेकिन मज़बूत लोग हमेशा के लिए रह जाते हैं। मुश्किल वक़्त में ना सबसे अहम होती है हमारी ज़हनी ताकत। ज़हनी ताकत पैदा करें। मुश्किल वक़्त में सबसे पहले तुम्हारा दिमाग हारता है, इसे मज़बूत बनाओ, मुस्बत सोचो, अपने ख़यालात पर काबू पाओ, खुद को यकीन दिलाओ कि ये वक़्त गुज़र जाएगा। अपनी सोच बदलो, तुम्हारा हाल बदल जाएगा। जैसे तुम सोचते हो वैसे ही बन जाते हो। जैसा मैनिफेस्ट करते हैं ना, वैसा ही हमारे साथ होता है, ये रियलिटी है। तो हमेशा अच्छा सोचें और मुश्किल वक़्त को सब्र और तहम्मुल के साथ गुजारें। सब्र और बर्दाश्त की ताकत क्या है? सब्र और बर्दाश्त की जो ताकत है ना, बहुत अहम है। मुश्किल वक़्त में सब्र से बड़ी और कोई ताकत नहीं। सब्र का मतलब ये नहीं कि खामोश रहो, बल्कि ये कि बर्दाश्त करो, हार ना मानो। सब्र करने वालों के लिए अल्लाह का भी वादा है ना, बेशक सब्र करने वालों को उनका अजर बेहिसाब दिया जाएगा। ये कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वादा किया है, और हम बीइंग अ मुस्लिम हमें ये बिलीव है कि जिस बात का अल्लाह हमसे वादा कर रहा है वो कैसे हो नहीं सकती, ये तो पॉसिबल नहीं है। असल में होता क्या है कि हमसे सब्र होता नहीं है। अगर हम सब्र कर जाए ना तो उसका अजर बहुत बड़ा है। अल्लाह से ताल्लुक़ भी मज़बूत हो जाता है सब्र करने से। जब सब रिश्ते छोड़ देते हैं, जब रास्ते बंद हो जाते हैं, अल्लाह का रास्ता खुला होता है। मुश्किल वक़्त में दुआ करो, इस्तग़फ़ार पढ़ो, नमाज़ पढ़ो, अल्लाह से दिल का हाल कहो। ये वो रूहानी ताकत तुम्हें हर तूफ़ान से बचा सकती है। जिसका अल्लाह साथ हो उसे कोई हरा नहीं सकता। अच्छा, होता क्या है कि हम मुश्किल वक़्त में ना दूसरे लोगों के पास जाते हैं, इंसानों से हेल्प लेते हैं या लोगों को अपने दुख सुनाना स्टार्ट कर देते हैं। इससे जो है ना क्या होता है कि एक तो हमारा सब्र टूट जाता है, दूसरा हमारे दुख का, हमारी परेशानी और मुश्किलात का लोगों को आइडिया हो जाता है कि ये कहाँ से टूट गया है। तो उससे बेहतर है कि इंसानों के पास जाने से बेहतर है, कहीं बेहतर है कि हम अल्लाह के पास जाएं, अल्लाह को अपना दुख सुनाएं। यकीन माने कि वो सुनेगा, वो उसका जवाब भी देगा, वो उसका अजर भी देगा, वो उसका हल भी निकालेगा। तो क्यों हम अपने अल्लाह के पास ना जाएं? जब अल्लाह के पास सारी चीज़ों का हल है तो हम अपनी मुश्किल लेके उसके दर पे जाएं। वो हमेशा मुश्किलों का हल निकाल के देता है इंसान को। अल्लाह इज़्ज़ वजल के बाद अपने आप पर यकीन रखो। मुश्किल वक़्त में अक्सर लोग खुद पर शक करने लगते हैं, लेकिन याद रखो तुम्हारा रब तुम्हें ज़ाया नहीं करेगा, तुम्हारी कोशिश कभी रायगां नहीं जाएगी। तुम्हारे अंदर वो ताकत है जो तुम्हें बुलंद करेगी। खुद पर यकीन आदमी की आधी कामयाबी होती है। बाज़ औक़ात क्या होता है कि हम अंदर से इतने टूट जाते हैं, इतने बिखर जाते हैं, इतने परेशान हो जाते हैं कि हम किसी भी चीज़ को बल्कि हर चीज़ को मनफी लेना स्टार्ट कर देते हैं और चीज़ों पर अमल नहीं करते। तो अमल करो, रुको नहीं। मुश्किल वक़्त में सबसे बड़ी गलती है ये हम लोग करते हैं कि रुक जाते हैं, हरकत नहीं करते। सीखते रहो, मेहनत करते रहो, आगे बढ़ते रहो। हर छोटा कदम तुम्हें कामयाबी के करीब ले जाएगा। अच्छा, छोटे छोटे कदमों से कामयाबियाँ आती हैं। ये जो लोग शॉर्टकट्स और ये चीज़ें यूज़ करते हैं ना, वो कामयाबी लॉन्ग टाइम नहीं रहती। तो हमेशा जो है ना छोटे छोटे कदमों से स्टार्ट करें
اور چلتے رہیں، رکے نہیں۔ جو انسان چلتا رہتا ہے اس کی منزل بہت قریب آ جاتی ہے، بلکہ وہ منزل پہ پہنچ کے دم لیتا ہے۔ اور جو انسان شارٹ کٹ کا یوز کرتا ہے، یقین مانے کہ وہ یا تو درمیان میں گرتا ہے یا منزل پہ پہنچ کے ہی گر جاتا ہے۔ تو اس سے اچھا ہے کہ ہم چھوٹے چھوٹے اقدام کریں، چھوٹے چھوٹے قدم اٹھائیں، چھوٹی چھوٹی کامیابیاں سمیٹیں اور انہی میں خوش ہوں۔ اس سے ایک بڑی کامیابی ملے گی انشاءاللہ۔ اچھا، مضبوط لوگوں سے سیکھنا بھی ہمیں چاہیے۔ ان لوگوں کی کہانی پڑھو جو مشکل وقت سے گزر کر عظیم بنے۔ حضرت ایوب نے صبر کا سب سے بڑا امتحان دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے مشکل حالات میں صبر اور حکمت سے کامیابی حاصل کی۔ کامیاب انسان ہمیشہ طوفان سے گزر کر بنے ہیں۔ یہاں پہ میں نے انبیاء کا ذکر اس لیے کیا ہے کہ بینگ اے مسلم ہمیں یہ بلیو ہے کہ مضبوط رہنے سے ہی کامیابیاں ملتی ہیں۔ ہمارے پیارے نبی اور ہمارے جو گزرے ہوئے انبیاء ہیں ان کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے کہ انہوں نے کیسے صبر کیا، پھر انہوں نے کیسے بڑے بڑے کام کیے، اتنے بڑے بڑے کام کہ جو رہتی دنیا تک قائم رہیں گے۔ تو وہ ایک صبر اور تحمل اور مشکل ٹائم سے گزرنے کے بعد کی سکسیس تھی۔ سکسیس ہمیشہ مشکل ٹائم سے گزرنے کے بعد ملتی ہے، کسی کو پلیٹ میں رکھ کے سکسیس نہیں مل جاتی۔ تو کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ انسان کو اپنے اندر سے مضبوط ہونا چاہیے اور اللہ پر یقین رکھ کے چلتے رہنا چاہیے۔ اچھا، ہوتا کیا ہے کہ بعض اوقات ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر کبھی کوئی مشکل ٹائم آیا تھا تو وہ ہمارے دماغ کا حصہ بن جاتا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر کسی کا کوئی نقصان ہو گیا یا کوئی مسئلہ ہو گیا یا کچھ بھی تو ماضی کے زخم جو لے کر ہم بیٹھے رہتے ہیں، ان کو کریدتے رہتے ہیں سوچوں کے ذریعے، دماغ کے ذریعے، اور دل میں بھی اس کی خلش باقی رکھتے ہیں، تو یقین مانو کہ وہ ہمیں آگے ہی نہیں بڑھنے دیتے۔ ماضی کے زخم چھوڑ دو۔ مشکل وقت کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے ماضی کے زخم۔ انہیں چھوڑ دو، ان سے سیکھو مگر ان میں قید مت رہو۔ ماضی سے سبق لو مگر اسے آج کے راستے میں رکاوٹ نہ بناؤ۔ اچھا، جب ہم اپنے مائنڈ سیٹ کو یہ بتا دیتے ہیں اور اس میں یہ چیز بٹھا دیتے ہیں کہ وہ ماضی تھا، گزر گیا، وہ تلخ تھا، برا تھا، اچھا تھا، بس گزر گیا۔ جب ماضی گزر جاتا ہے تو پھر اس کو کریدنے سے یا اس کو اس کے اضطراب میں رہنے سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ آپ نیکسٹ کا سوچیں۔ اچھا، ماضی کی غلطیوں سے جو ہے نا ہم صرف اپنا دماغ ڈیمیج کرتے ہیں، بعض اوقات ہم سیکھتے نہیں ہیں۔ تو وہ ہمارے اوپر جب ٹائم آتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ سکھانے کے لیے وہ ٹائم ہمارے اوپر لے کے آتا ہے۔ تو پلیز ماضی کے زخموں کو جو ہے نا کریدنا بند کریں اور اپنا دماغ اچھی چیزوں میں انویسٹ کرنا سٹارٹ کر دیں۔ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ آپ سکسیسفل ہو جائیں گے ان ماضی کے زخموں کو چھوڑنے میں، جن میں جی کے آپ اپنے آپ کو ہر ٹائم ڈیمیج رکھتے ہیں، پریشان رہتے ہیں اور دل کو ہر طرح سے دکھی رکھتے ہیں۔ تو یقین مانیں کہ اگر ہم ماضی کے ان زخموں کو چھوڑ دیں، آگے بڑھیں اور آگے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ قرآن پاک میں بھی یہ بات فرمائی ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، جیسا کہ میں نے پہلے کہا، یہ ریئلٹی ہے۔ اور یہ بھی ایک ریئلٹی ہے کہ ہر رات کے بعد صبح ضرور ہوتی ہے۔ جب ہمیں یہ بلیو ہے کہ ہر رات کے بعد صبح ضرور ہوتی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ضرور آتی ہے، تو ظاہر ہے مشکل ٹائم تو آتا ہے، آزمائشیں آتی ہیں انسانوں کے اوپر۔ اگر ہم انہی کو لے کر بیٹھ جائیں، انہی کو کریدنا سٹارٹ کر دیں تو ہم کبھی آگے نہیں بڑھ پاتے۔ تو ہمیشہ اللہ کی رضا میں راضی ہو کے نا مشکل ٹائم سے گزریں اور ہمیشہ آگے گزر جائیں، اس کو پیچھے چھوڑ دیں۔ وہ ٹائم تھا، گزر گیا، اور ٹائم کبھی نہیں رکتا۔ جب ٹائم نہیں رکتا تو ہم کیوں رکیں؟ مشکل وقت عارضی ہے، تمہاری طاقت دائمی ہو سکتی ہے۔ صبر، دعا اور محنت سے ہر امتحان جیتا جا سکتا ہے۔ اپنے رب اور اپنے آپ پر بھروسہ رکھیں۔ جب وقت مشکل ہو، یاد رکھو یہ بھی گزر جائے گا۔ مشکل وقت میں مضبوط رہنا ہی کامیابی کا پہلا قدم ہے۔ اندھیری رات کے بعد سب سے روشن صبح آتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو مشکلات کا آنا، پرابلمز کا آنا، سب کچھ ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ کوئی اس کو کس طرح سے ڈیل کرتا ہے اس کو دیکھیں۔ جو مضبوط انسان اس مشکل ٹائم کو کیسے ڈیل کرتا ہے ان کو دیکھیں۔ یقیناً اس میں کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوتی ہے جو کہ ہماری سمجھ میں تب آتی ہے جب ٹائم گزر چکا ہوتا ہے، جب ہم اپنے آپ کو ڈیمیج کر چکے ہوتے ہیں۔ تو ہمیشہ اپنے آپ کو خوش رکھیں، ریلیکس رہیں اور مشکل وقت میں صبر، تحمل اور اللہ پاک سے رجوع کبھی نہ چھوڑیں۔ یقیناً اچھا ٹائم ضرور آئے گا، اور مجھے یہ بلیو ہے کہ اچھا ٹائم آتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ نا امیدی گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ امید رکھیں اور امید کبھی نہ چھوڑیں۔
یہی تھا آج کا میرا چھوٹا سا ولاگ. ملتے ہیں کل والے ولاگ میں. تب تک اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور میں پھر کہتی ہوں اینڈ میں کہ جو بھی میرے بہن بھائی میرے چینل پہ نیو ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو ضرور سپورٹ کیجیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.